अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, दुआएं आपकी। तो ये बताएं कि हम जिस पाकिस्तान जो है वो IMF से कर्ज़ा लेते हैं, लेकिन IMF ने इंडिया वालों को कहा है कि आप अपनी एक्सपोर्ट गंदम की खोल दें। इंडिया ने एक दिन बाद खबर दी है कि हमने गंदम की एक्सपोर्ट नहीं खोलनी, हमने पहले अपने मुल्क को देखना है, फिर हम कुछ दूसरा काम करेंगे। आप इस बारे में क्या कहेंगे? देखिए, इंडिया ने बहुत अच्छा फैसला किया। हर मुल्क का जो लीडर होता है उसको इल्म होना चाहिए कि सबसे पहले अपना मुल्क है, उसके बाद बाहर का। उसने अच्छा फैसला किया कि पहले मेरी आवाम, उसके बाद आपको मेरे बची हुई चीज़ मैं आपको दे सकता हूँ, यानी कि ये कह सकता हूँ कि बिक दे सकता हूँ। तो इसमें तो उसने गलत बात नहीं की, अच्छी बात की है उसने कि पहले अपना मुल्क फिर बाहर। जी बिल्कुल, जैसे मेरे मोहतरम भाई ने फरमाया कि देखें जी, इंडिया के जो हुकूमत है ना, हम चाहे उसे जो बुरा भला कहें जो भी है, मगर वो अपनी आवाम को सबसे आगे रखते हैं, यानी कि उनके मफादात, उनकी जो भी इज़्ज़त तकरीम है, जो भी उनके फ़ायदे के लिए चीज़ है वो करते हैं। अभी हमारा कल ही की बात है, देख लें कि जो हमारे भी एटम बम गिराया गया पेट्रोल महंगा करके, यानी कि 30 रुपये फ़ी लीटर, ये कोई छोटी सी बात नहीं है। अभी जो आम आदमी है वो क्या करे, यानी कि यहाँ की हुक्मरानों को आवाम का एहसास नहीं है। अभी IMF एक बहुत बड़ा इदारा है, यानी कि वो इंडिया जैसे मुल्क के पास जा रहे हैं कि सरकार आप हमें गंदम दे। ये ऐसा होना तो नहीं चाहिए, मगर फिर भी वो अपनी आवाम के लिए कह रहे हैं कि हमारी अवलीन तरजीह हमारी आवाम है, उसके बाद हम आपका सोचेंगे। IMF बेसिकली मतलब जो डिफरेंट कंट्रीज़ को जो मतलब जिन्हें सपोर्ट की ज़रूरत है फाइनेंशियली, तो वो उन्हें कर्ज़े फराहम करती है। सर, मैं अगर कहूँ कि IMF कर्ज़ा देने वाला एक मुल्क के पास जा रहा है जिसका नाम इंडिया है, ठीक है, वो इंडिया को वो कह रहा है कि आप मेहरबानी करके आप इंडिया उसकी गंदम की एक्सपोर्ट खोल दें। अब मुझे ये बताएं कि इंडिया क्या इतना स्ट्रॉन्ग है? इंडिया मैं तो कहता हूँ कि इंडिया का काफ़ी जो स्ट्रक्चर है, इंफ्रास्ट्रक्चर एकदम से जो उनके अंदर इतनी एबिलिटी है कि वो उनका एक्सपोर्ट का बहुत आगे गया हुआ है। एक्सपोर्ट में वो काफ़ी आगे पहुँचे हुए हैं, क्योंकि उन्होंने उन्होंने अपनी इंडस्ट्रीज़ को वो किया है, सपोर्ट किया है, उन्हें काफ़ी इस काबिल बनाया कि वो दुनिया में उनका नाम बन रहा है। लेकिन इंडिया का ये वो पहले अपने ये उनकी बहुत बात अच्छी है कि वो अपने अवाम का सोचते हैं, अपनी ऑर्गेनाइजेशंस, अपनी इंडस्ट्रीज़ का, एक्सपोर्ट्स का सोचते हैं, फिर वो किसी बाहर मुल्क का मेरे ख़्याल में वो करते हैं। देखें, ये कितनी अच्छी उन्होंने बात की कि पहले वो आवाम के बारे में सोचेंगे, फिर वो, क्योंकि अगर वो अपनी उनकी मुल्क की मांग पूरी नहीं होगी तो वो बाहर कैसे एक्सपोर्ट करेंगे। और देखें, 1.25 अरब की आबादी है उधर इंडिया में, तो ठीक है वहाँ पे भी गुर्बत है, लेकिन वो वहाँ पे मुझे लगता है कि हुकूमत कोशिश कर रही है उनकी, क्योंकि अगर वो पहले अपनी मांग पूरी होगी तो वो बाहर एक्सपोर्ट, अगर उनका फिर भी बचता है तो वो एक्सपोर्ट करने के काबिल होंगे। ये इसका फ़ायदा मुझे अच्छा लगा और उसकी इंडिया की आवाम को उसके साथ खड़ा भी होना चाहिए। लेकिन एक चीज़ की तो मुझे समझ नहीं आई कि इंडिया से वो गंदम मांग रहे हैं और हम उनसे जाके कर्जा मांग रहे हैं। अब जैसे शहबाज शरीफ कल कर्जा लेने गया IMF से, लेकिन IMF ने सीधा मुंह पे इनकार कर दिया। तो IMF पाकिस्तान को इनकार कर रहा है, लेकिन इंडिया के सामने वो भीख मांग रहा है कि आप अपनी गंदम की एक्सपोर्ट खोलो। इसकी क्या वजह हो सकती है कि इंडिया स्ट्रॉन्ग है इतना? इसकी 2 वजहात हैं। पहली वजह तो ये है कि इंडिया के पास हर वही चीज़ मौजूद है, गंदम उसके पास बेताशी है, उसको पता है कि इसके पास बाफ और गंदम है, जो मुझे भी दे सकता है और दुनिया को बेच भी सकता है। और इंडिया कह रहा नहीं जी, मैं पहले अपने मुल्क की आवाम को दूंगा, फिर उसके बाद मैं सोचूंगा, उसके अभी नहीं सोचा था। तो जहाँ तक रही पाकिस्तान की बात कि पाकिस्तान IMF के पास गया, उसको कर्जा नहीं मिला, वो मिलना भी नहीं था। उसकी पहली वजह ये थी कि कर्जा बंदा उसको देता है जिस पे एतबार होता है। तो पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ऊपर एतबार ही कोई नहीं है, आज है कल नहीं है। तो ऊपर से ये है कि हमारे मुल्क में जितने भी बाहर से लोग आते हैं, कारोबार बिजनेस करने के लिए आते हैं और वो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनको यहाँ पे कुछ मिलता नहीं है। इन्वेस्टमेंट वो किस चीज़ पे करेंगे? अगर आप मेरे पास आए इंटरव्यू लेने के लिए, मुझे पता है कि आप मेरे पाकिस्तानी हैं, मैं आपको इंटरव्यू देता भी हूँ। अगर बाहर के होते तो मैं आपको कहता भैया आप जाएँ। तो यही आलम है, यहाँ उनको पता चेहरे बदलते हैं, और जिस जगह के चेहरे बदलते हो ना, उस जगह का एतबार कोई नहीं होता। तो वैसे भी चोर का कोई एतबार नहीं है, तो IMF इसको कैसे करता देता है मुझे समझ नहीं आ रही थी। मुल्क तो आगे भी डूबा है और डुबाने के चक्करों में। सर, हमारा पाकिस्तान ऐसा नहीं हो सकता कि IMF अगर इंडिया से भीख मांग रहा है तो पाकिस्तान के पास ऐसी चीज़ें हो कि IMF जो है वो पाकिस्तान के आगे भीख मांगे कि इस चीज़ की एक्सपोर्ट आप खोल दो। एक चीज़ दुनिया की ऐसी हिस्ट्री है कि पाकिस्तान जिस नक्शे के ऊपर खड़ा है ना, और जिस जगह पे जैसी इसकी ज़ख़ीरा ज़मीन है और अल्लाह पाक ने जिस नेमतों से पाकिस्तान को नवाजा, तो दुनिया
اس سے بھیک مانگنی چاہیے، کیونکہ ہمارا پاکستان جو بنا ہوا یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بنیاد کے اوپر کھڑا ہے، اور اس سے بڑی کوئی بنیاد نہیں ہے، اور نہ اس سے طاقتور چیز کوئی ہے اور نہ اس سے سخی کوئی دل ہے۔ تو پاکستان آج تک دیتا ہی ہے، آپ دیکھیں جو بھی آ رہا ہے پاکستان کو اس نے نہیں دیا، پاکستان نے اس کو دیا، اور یہاں سے باہر جاتے ہیں پیسے، باہر سے پاکستان نہیں آ رہے۔ تو اس سے میں تو نہیں کہتا کہ میرا پاکستانی یا کمزور ہے یا یہاں کی عوام کمزور ہے یا یہ بھوکے لوگ ہیں، نہیں، ہم ایسے خود مختار قوم ہیں، ہم محنت کا لوگ ہیں، خود کرنا جانتے ہیں، ہمیں اللہ نے سب کچھ دیا ہوا، لیکن ہمیں اللہ نے باشعور لیڈر نہیں دیا جو ہمارے بارے میں سوچتا، یہاں پہ وہ چیزیں لاتا جو ہم کر سکتے آج دنیا ہم سے لیتی۔ اچھا، پاکستان کو کتنا مطلب کہ کب تک جو یہ جو چیز ہے کہ اسٹرانگ اتنا ہوگا کہ IMF جو ہے وہ پاکستان سے بھی ایسے بھیک مانگنے آئے گا؟ سر میرے لحاظ سے تو ابھی بہت نسلیں آنی ہیں، مطلب جو ابھی ممکن نہیں ہے میرے لحاظ سے، کیونکہ ہم اپنے ہی لڑائیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ہم سیاست کھیل رہے ہیں۔ کوئی ایک پارٹی کا ہے تو وہ کسی دوسری پارٹی کے خلاف بات نہیں سن سکتا، وہ بالکل بائیس ہوئے ہیں تو ہم اپنے ملک کے لیے نہیں، لیکن ہم اپنی ذات کے لیے بھی نہیں سوچ رہے، ہم یہ نہیں سوچ رہے کہ ہماری آنے والی نسلوں کا کیا ہوگا، ہم صرف سیاست کے ہی ان چیزوں میں الجھے ہوئے ہیں، تو ہم جس کی وجہ سے ہماری انڈسٹریز بہت انہیں نقصان ہو رہا ہے، افیکٹ ہو رہا ہے، صحیح بات ہے۔ تو لیکن میں یہی کہوں گا کہ پاکستان کو ابھی دیر ہے، لیکن یہ ہے کہ عمران خان کے پچھلے دور حکومت میں جو کافی ایکسپورٹ انڈسٹریز کو فائدہ ہوا، انہوں نے کافی ان کے ایکسپورٹس بنی، ٹیکسٹائل انڈسٹری پاکستان کی ریکارڈ منافع کما رہی ہے۔ تو میں یہی کہوں گا کہ ہمیں سیاست سے دور رہنا چاہیے، اور جو اسٹوڈنٹس ہیں انہیں خصوصی طور پہ اپنی پڑھائیوں پہ فوکس کریں، بجائے اس کے کہ بھئی وہ سیاست میں جلوسوں میں نکلے ہوئے ہیں یا کسی ایک پارٹی کو بہت مطلب ہمیں بس اپنے ہی کام سے کام رکھنا چاہیے، اپنے ہی ملک کے لیے سوچنا چاہیے۔ میری رائے یہ ہے کہ انڈیا والے ہیں نا جو، وہ اپنے ملک کے بارے میں پہلے سوچ رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور ہونا بھی ایسے ہی چاہیے۔ جیسے ہماری عوام ہے نا جو، ٹھیک ہے، ان کو انہوں نے نا الو بنایا ہوا ہے ایک حساب سے، ہر جو ہے نا سیاستدان آتا ہے اپنے بارے میں سوچتا ہے، اپنے پیٹ پہ ہاتھ رکھتا ہے، ہر بندہ اپنے مفاد کا سوچتا ہے، ٹھیک ہے۔ ان کا جو بھی ہے نا مطلب وزیر اعظم ہے ان کا، جیسے کہ مودی ہے، ٹھیک ہے، وہ ان کا بیسیکلی یہ ہے کہ وہ اپنی عوام کے بارے میں پہلے سوچتے ہیں، ٹھیک ہے، بعد میں وہ سوچتے ہیں کسی اور کے بارے میں۔ ہم جو باہر سے لینا شروع کرتے ہیں بھاگتے ہیں، تو اس لیے ہم پیچھے ہیں۔ سر آپ کی نظر میں ایسا کون سا لیڈر ہے جو آگے پاکستان کو اس سے بھی زیادہ اسٹرانگ کر سکتا ہے اور IMF کو جھکا سکتا ہے اپنے سامنے؟ دیکھیں میں سپورٹر کسی کا بھی نہیں ہوں، میں بیسیکل آزاد کشمیر سے ہوں، میں سپورٹر کسی کا بھی نہیں ہوں کیونکہ اعتبار کسی پہ نہیں رہا، لیکن لیڈر دو ہی تھے، ایک تھا بٹو، ضیاء بٹو تھے، وہ تھے لیڈر جن کی ہم نے ہسٹری پڑھی اور آج تک ہم بھی یاد میں نے دیکھے نہیں ہیں ان کو، میں نے نہیں دیکھا، 1995 کی میری پیدائش ہے، لیکن ابھی جو لیڈر نظر آیا نا مجھے وہ صرف عمران خان ہے۔ اس چیز سے میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ عمران خان کہ وہ نون لیگ کے خلاف ہے، یہ باتیں کرتا نہیں، باتیں نہیں ہیں، وہ کام بھی کر رہا ہے، اور عمران خان لیڈر اچھا ہے، لیکن اس کے نیچے والا جو طبقہ ہے وہ چور ہے، چور جس کے ساتھ بھی ہو وہ بھی چور ہوتا ہے، اس لیے عمران خان کو چاہیے کہ اگر آتا ہے وہ ہم اس کو ووٹ دیں گے، زندگی کا پہلا ووٹ اس کو دیں گے، لیکن وہ کسی اچھے کردار میں ہے، لیڈر وہی ہے، وہ جہاں پہ جائے گا اس کو عزت ملے گی، آپ کو بھی عزت ملے گی، آپ کے ملک کو بھی عزت ملے گی، باقی میں جاؤں آپ جائیں کوئی عزت نہیں ہے ہماری کدھر بھی۔ اس سے آگے سر کوئی میسیج دینا چاہیں آپ؟ میسیج یہی ہے کہ کچھ بندے کو خیال کر لینا چاہیے، پاکستان کی عوام کے بارے میں کچھ سوچو، اپنی عزت کے نفس کے بارے میں سوچو، کچھ ایسے کام کرو کہ ہمیں باہر نہ جانا پڑے، کسی کے آگے بھیک نہ مانگنی پڑے، پیسے نہ مانگنے پڑیں کہ ہمیں دو ہمارا ملک چلے، ہمیں کچھ ایسا کر کے ایسی جگہ پہ کھڑا کر دو کہ خود ہم اپنی محنت کر کے اپنا ملک چلا سکیں، باہر جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ آپ جو باہر چیزیں بیچتے نہ بیچو، اپنے ملک میں دو، اپنے ملک کی چیزیں پوری کرو، یہاں پہ غربت کم ہوگی، پیسہ اوپر جائے گا، پیسہ اوپر جائے گا، آپ کے ملک ترقی میں جائے گا۔